बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौजूद सामीन, आज मैं आपके सामने एक ऐसा हैरत अंगेज़ किस्सा पेश करने लगा हूँ जिसे सुनकर आप भी हैरत के समुंदर में डूब जाएंगे कि कोई इंसान किसी दूसरे इंसान के इश्क में इतना दीवाना भी हो सकता है कि उसको देखे बिना उससे मोहब्बत करे और उसकी मोहब्बत में अपनी जान का नजराना भी पेश कर दे। जी हाँ दोस्तों, मोहब्बत तो सभी करते हैं, मगर किसी दूसरे की मोहब्बत में जान का नजराना दे देना ये किसी किसी के बस में होता है। कोई कोई ऐसी मोहब्बत कर सकता है। बात को आगे बढ़ाएंगे, मगर उससे पहले आपसे दो बातें करना चाहता हूँ। पहली तो ये कि अगर मेरी वीडियो देखने के बाद और इसमें जो मैं आपको मैसेज देना चाहता हूँ, ये मैसेज आपको समझ आ जाए तो इस पर अमल ज़रूर कीजिएगा और वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। दूसरी बात ये कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का बटन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। किस्सा कुछ यूँ है कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अपने मुरीदों से अक्सर कहा करते थे कि हमसे तो धोबी का बेटा खुश नसीब निकला, हमसे तो इतना भी ना हो सका। इतना कहते और गश खा जाते। एक दिन उनके मुरीदों में से एक मुरीद ने हिम्मत करके हजरत से पूछा कि या हजरत, ये क्या माजरा है? वो कौन सा धोबी का बेटा है जो जिसकी आप बात करते हैं अक्सर? उसने ऐसा क्या कर दिया है कि जो आप भी नहीं कर सके और वो आपसे ज़्यादा खुशकिस्मत है? हजरत फरमाने लगे कि एक धोबी के पास महल से धुलाई के लिए कपड़े आया करते थे। धोबी और धोबन उन कपड़ों को धोकर इस्त्री करके एक तय करके महल में वापस पहुंचा दिया करते थे। उनका एक बेटा भी था। जब ये बेटा जवान हुआ तो वो अपने वालिदैन के साथ कपड़े धोने में उनकी मदद करने लगा। कपड़ों में शहजादी के कपड़े भी आया करते थे। वो लड़का शहजादी के कपड़े धोते धोते उसके नादीदा इश्क में गिरफ्तार हो गया और अपनी इस मोहब्बत को उसने शहजादी के कपड़े धोने में लगा दिया। वो अपनी मोहब्बत के बायस मजबूर होकर शहजादी के कपड़ों को इतने प्यार से और इतने निराले अंदाज से धोता और धोने के बाद एक ख़ास तरीके से इस्त्री करके प्रेस करके उन्हें तय करता और रख देता। इस तरह वो कपड़े वापस महल में पहुंच जाते। उसकी इस आदत को धोबन ने नोट किया और अपने हामंद को बताने लगी कि ये लड़का सारे खानदान को मरवाएगा। मुझे लगता है कि ये शहजादी के इश्क में मुब्तला हो गया है। धोबी ने जब ये सुना तो उसने लड़के को कपड़े धुलाई के काम से हटा दिया। अब वो लड़का जो अपने इश्क को महबूब की खिदमत करके निकालता रहता था, वो बुखार जो उसे अंदर अंदर खाता था, वो महबूब की कोई खिदमत बजा लाने से उतरता रहता था। जब वो इस काम से हटा दिया गया तो वो बीमार पड़ गया। वो बीमार भी ऐसा कि इस बीमारी में उसकी जान चली गई। दोनों धोबी और धोबन ने रो धो कर सब्र कर लिया। इधर जब कपड़े धोने और उन्हें तय करने का अंदाज बदला तो शहजादी ने उसे महसूस किया और धोबन को बुला भेजा। शहजादी ने धोबन से पूछा कि मेरे कपड़े कौन धोता है? धोबन ने कहा, शहजादी आलिया, आपके कपड़े मैं धोती हूँ। शहजादी ने कहा, मुझसे झूठ ना बोलना, मुझे सच सच बताना। वो कहने लगी, शहजादी आलिया, आपके कपड़े मैं ही धोती हूँ और मैं ही इस्त्री करके तय करके आप तक पहुँचा देती हूँ। तब शहजादी ने उसे एक कपड़ा दिया और बोला, इसे तय करके दिखाओ। अब धोबन से उस तरह तय ना हो सका तो शहजादी ने धोबन को डांटा और कहा कि अब तुम्हें सख्त सजा मिलेगी अगर तुमने मुझे सच न बताया। अब धोबन करती तो क्या करती, उधर से बेचारी गमज़दा भी थी, जवान बेटे की मौत का गम भी था। फूट फूट कर रोती और सारा माजरा शहजादी के हुजूर बयान कर दिया। ये सारा माजरा सुनना था कि शहजादी सन्नाटे में आ गई। थोड़ी देर बाद उसने शाही सवारी को हुक्म दिया कि तैयारी करें और शाही बग्गी में बैठकर एक फूलों का बहुत बड़ा टोकरा लेकर वो मकतूल मोहब्बत की कब्र पर गई। वो सारे फूल उस पर चढ़ा दिए। कहते हैं कि जब तक शहजादी जिंदा रही वो हर बरसी पर उस लड़के के कब्र पर जाती और जाकर वहाँ पर
پھول چڑھاتی۔ یہ قصہ سنانے کے بعد حضرت نظام الدین اولیاء کہنے لگے کہ اس وجہ سے دھوبی کا لڑکا ہم سے بہتر نکلا کہ اس کا عشق، اس کی محبت قبول کر لی گئی۔ وہ جو نرالے انداز سے شہزادی کے کپڑے دھوتا تھا، اس کا عشق ان کپڑوں سمیت شہزادی تک پہنچ گیا اور شہزادی نے اسے قبول کیا۔ اب ہماری محبت جو ہمارے خدا سے ہے، وہ کس انداز سے ہمارے خدا تک پہنچتی ہے، اب قبول ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اس کی ہمیں خبر نہیں ہے۔ اگر وہ لڑکا اب شہزادی کو بنا دیکھے ہی اتنا پیار کر سکتا ہے کہ اس کے لیے اپنی جان تک کی قربانی کر دی، تو کیا ہم اپنے اللہ تعالیٰ کو بنا دیکھے اتنی محبت نہیں کر سکتے کہ ہم اس کے لیے شکرانے کی نماز اتنی محبت سے ادا کریں کہ ہماری نماز قبول ہو جائے؟ کیا ہم اپنے خدا کے لیے ایسی نماز نہیں پڑھ سکتے؟ بلکہ ہم تو جو نماز ادا کرتے ہیں وہ تو ایک بوجھ اتارنے والا کام کرتے ہیں۔ ہماری نماز اور ہمارے جو محبت ہے وہ تو ایسی ہے کہ ہم بس کہتے ہیں کہ ہمارے سر سے ایک بوجھ ہے نماز کا، وہ ادا ہو جائے۔ ہم لوگ اس شہزادے کی، اس لڑکے کی طرح محبت نہیں کر سکتے۔ کیا ہم اللہ تعالیٰ کو ایسی محبت کا تحفہ نہیں دے سکتے؟ وہ لڑکا اس لیے عظیم تھا کہ اس کی چاہت اور اس کے پیار کو شہزادی تک پہنچا دیا گیا۔ اس کا انداز جو تھا وہ شہزادی نے محسوس کر لیا۔ کیا ہم، اگر وہ شہزادی محبت سے طے کیے ہوئے کپڑوں کو پہچان سکتی ہے، تو کیا ہمارا خدا، ہمارا اللہ تعالیٰ اس ہماری نماز کو جو ہم پیار سے ادا کرتے ہیں، اور وہ نماز جو ہم چھٹکارے کے لیے ادا کرتے ہیں، بوجھ سمجھ کر ادا کرتے ہیں، کیا ان دونوں میں فرق نہیں کر سکتا؟ کیا ہمارا خدا ان میں فرق کرنے سے عاجز ہے؟ نہیں، قطعاً نہیں۔ وہ اللہ ہماری نمازوں میں فرق کر لیتا ہے۔ ہمیں بھی ایسی نماز ادا کرنی ہے جو بوجھ اتارنے والی نہ ہو، جو کہ پیار کرنے والی ہو، جو کہ اپنے رب کی پہچان کرنے سے ہو، جو اپنے رب کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والی ہو، جو بھرپور محبت سے بھری ہوئی ہو۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی ہے کہ ہم ایسی نماز ادا کریں، ہم اس طرح سے نماز ادا کریں کہ ہمارے ہر سجدے سے محبت ٹپک رہی ہو۔ حضرت نظام الدین اولیاء کہتے ہیں کہ یہ جو نمازوں کا تحفہ تھا، یہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کی کیفیت دیکھ کر عطا کیا تھا۔ اگر یہ نمازیں نہ ہوتی تو ہمارے دل بھی پھٹ جاتے، جس طرح اس دھوبی کا دل پھٹ گیا تھا، اسی طرح ہمارے دل بھی پھٹ جاتے۔ ہمیں یہ تحفہ اس لیے دیا گیا ہے کہ ہم نماز پڑھ کر سکون حاصل کریں۔ یوں ہی رات بھر لوگ نمازوں میں نہیں کھڑے رہتے، کوئی ایسا سکون چھپا ہوا ہے اس میں جس کے باعث عاشق نمازوں میں کھڑے رہتے ہیں اور نماز ادا کرتے رہتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل جب گھبراتا تھا تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے کہتے تھے کہ بلال اذان دو، تو جب وہ اذان دیتے تھے تو ایک سکون پہنچتا تھا۔ نماز ادا کرتے تھے تو محبت ادا کرتے تھے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں بھی ایسی نمازیں اور ایسے سجدے عطا کر جو محبت کے جذبات سے بھرے ہوئے ہوں، جن کو تو قبول کر لے۔ آمین۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ بھی ایسی نماز ادا کرنے کی کوشش کریں گے جو اللہ پاک قبول کر لے۔ اللہ حافظ۔